पाकिस्तान ने IMF को बिजली 2 रुपए फी यूनिट सस्ती करने पर राजी कर लिया। जराये का कहना है IMF ने बिजली का बुनियादी टैरिफ कम करने की असूली मंजूरी दे दी। टैरिफ कम करने का हतमी फैसला आइंदा माह होगा। जराये के मुताबिक IMF ने डिस्कोस की नाकिस कारकर्दगी को तवानाई के शोबे में इस्लाहात में सबसे बड़ी रुकावट करार दिया। हुकूमत ने मुज़ाकरात में 3 डिस्कोस की निजकारी का प्लान पेश किया। पहले मरहले में आइस्को, फेस्को और गेपको की निजकारी की जाएगी। IMF का कहना है डिस्कोस की निजकारी के बगैर तवानाई के शोबे में दुरुस्ती मुमकिन नहीं। फरवरी में मुल्की तरसीलात ज़र 3 अरब 10 करोड़ डॉलर रहीं। तरसीलात ज़र में फरवरी 2024 के मुकाबले में 38.6%, जबकि जनवरी 2025 के मुकाबले में 3.8% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रवा माली साल 32.5% इजाफे के साथ 24 अरब डॉलर की तरसीलात ज़र मौसूल हुई। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल को कलअदम TTP से खबरदार कर दिया। सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब में पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का कहना था अफगानो-बुरी हुकूमत खित्ते और आलमी अमन को खतरात से निमटने में नाकाम रही है। कलअदम TTP अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोहों के लिए छतरी बन रही है। अलकायदा, कलअदम, BLA, मुजीब ब्रिगेड जैसी तंजीमें शामिल हैं। ये तंजीमें पाकिस्तान और खित्ते की सलामती को नुकसान पहुंचा रही हैं। कलअदम TTP अफगानिस्तान में महफूज सरहदी पनाहगाहों से पाकिस्तान पर हमले करती है। हमलों में पाकिस्तानी फौजी, शहरी और रियासती इदारे निशाना बने। सैकड़ों जानें ज़ाया हो चुकी हैं। ठोस शवाहिद हैं। काबुल हुकाम इन हमलों की सरपरस्ती भी कर रहे हैं। काबुल एयरपोर्ट धमाके में मुलव्विस गिरफ्तार दहशतगर्द शरीफुल्लाह की अमरीकी रियासत वर्जीनिया की अदालत में पेशी। अमरीकी महकमा इंसाफ ने अदालत में शरीफुल्लाह को दाइश का कारिंदा करार दिया। विफाकी जज का मुलजिम शरीफुल्लाह को मुकदमात की समाअत के दौरान जेल में रखने का हुक्म। मुलजिम शरीफुल्लाह ने गुज़श्ता हफ्ते समाअत में दहशतगर्द तंजीम को मदद फराहम करने का एतराफ़ किया था। अमरीकी सदर ट्रंप ने कांग्रेस से खिताब में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया था। अमरीका के लिए सफरी पाबंदी का हुक्मनामा आज जारी होने का इम्कान। सफरी पाबंदी में मुमकिना तौर पर शामिल मुल्कों के नाम सामने आ गए। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इराक, ईरान और लबनान के नाम शामिल होने का इम्कान। लीबिया, फ़लस्तीन, सोमालिया, सूडान, शाम और यमन के नाम भी शामिल। हुक्मनामे के तहत मुसाफिरों की जांच का ठीक निज़ाम न रखने वाले मुल्क जद में आएंगे। फहरिस्त में शामिल मुल्कों के शहरी अमरीका नहीं जा सकेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप एग्जेक्टिव हुक्मनामे पर सफरी पाबंदी आयद करेंगे। मुमकिना सफरी पाबंदी वाले मुल्क 2 ग्रोहों में तकसीम किए जाएंगे। ऑरेंज ग्रुप के लोग महदूद तादाद में अमरीका का सफ़र कर सकेंगे। येलो ग्रुप के मुल्कों को जांच निज़ाम ठीक करने के 2 माह मिलेंगे। इंतजामी बदउनवानी की शिकायत। पाकिस्तान के तुर्कमेनिस्तान में तैनात सफीर को अमरीका में दाखिले से रोक दिया गया। KK एहसन निजी दौरे पर लॉस एंजल्स पहुंचे थे। सिफारती ज़राए का कहना है KK एहसन के पास अमरीकी वीज़ा और कानूनी दस्तावेज़ात मौजूद थी। अमरीकी इमिग्रेशन हुकाम ने पाकिस्तानी सफारतकार को दाखिले की इजाज़त नहीं दी और डिपोर्ट कर दिया। बताया जा रहा है सीनियर पाकिस्तानी सफारतकार पर अमरीका में तैनाती के दौरान इंतजामी बदउनवानी की शिकायत थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात। बिलावल भुट्टो ने मुतनाज़ नहरों का मामला उठा दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आज़म के सामने मुतनाज़ नहरों से मुतालिक एतराज़ात रखे। ज़िला कुरम में अमन अमान की नाक़िस सूरत हाल पर खदशात से भी आगाह किया। PP वफ़द का बलोचिस्तान के सैलाब मुतासिरीन की दाद रसी न होने का भी शिकवा। वज़ीर आज़म की तहफ़्फ़ुज़ात की हल्की यकीन दहानी। वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो और वफ़द के एजाज़ में इफ्तार डिनर दिया। वज़ीर आज़म हाउस में दिए गए इफ्तियार इशाइये के बाद बिलावल भुट्टो ने वफ़द की सतह पर वज़ीर आज़म से मुलाकात की। सदर मुमलिकत ने दरियाए सिंध से नहर निकालने की मुखालफत कर दी।
پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب میں کہا حکومت کا مزید نہریں نکالنے کا فیصلہ یک طرفہ ہے، بطور صدر حمایت نہیں کر سکتا، میرا آئینی فرض ہے کہ ایوان اور حکومت کو خبردار کروں، یک طرفہ پالیسیاں وفاق پر شدید دباؤ کا باعث بن رہی ہیں، حکومت سے درخواست ہے نہریں نکالنے کی تجویز ترک کرے، کہا پارلیمنٹ اور حکومت اگلے بجٹ میں عوام کو حقیقی ریلیف دیں، شہری مہنگائی کے بوجھ تلے دبے ہیں، تنخواہوں اور پینشن بڑھانے کے اقدامات کیے جائیں، دوبارہ دہشت گردی کو سر اٹھانے کی اجازت نہیں دے سکتے، امریکہ اور پاکستان کا حالیہ انسداد دہشت گردی تعاون حوصلہ افزا ہے، صدر نے چین، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ترکیہ اور دیگر دوست ملکوں کے تعاون کو سراہا، مقبوضہ کشمیر پر بھارتی مظالم کی مذمت، کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ صدر کے خطاب کے دوران اپوزیشن کا مسلسل شور شرابہ، پوری تقریر کے دوران نعرے لگائے، اپوزیشن ارکان شور مچاتے رہے، صدر مسکراتے رہے۔ صدر آصف زرداری نے اپوزیشن کو معیشت مستحکم کرنے کے لیے مل کر کام کرنے کی پیشکش کر دی، کہا اختلافات بھلائیں، آئیں مل کر معیشت مستحکم کریں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے پیشکش کے جواب میں کہا کہ آصف زرداری کو وفاق کی علامت نہیں مانتے، وہ متنازع صدر ہیں، اسی لیے صدر کے خطاب کے دوران احتجاج کیا۔ بیرسٹر گوہر نے کہا صدر زرداری کے خطاب سے واضح ہو گیا فیصلے ایوان سے باہر ہوتے ہیں۔ شبلی فراز بولے یہ حکومت اسی طرح چلتی رہی تو اللہ ہی حافظ۔ اپوزیشن ارکان بالکل غیر سنجیدہ ہیں، بلاول بھٹو زرداری کا اپوزیشن کے شور شرابے پر رد عمل، کہا عوامی مسائل سے دلچسپی ہے نہ حل نکالنا ان کی ترجیح ہے، اپوزیشن صرف سیاست چمکانا چاہتی ہے۔ بلاول بھٹو نے صدر زرداری کا خطاب تاریخی قرار دیا۔ مریم نواز نے کہا اپوزیشن نے بدتمیزی اور بدتہذیبی کی بنیاد رکھی، لوگوں میں شعور آ گیا ہے، بدتمیزی اور خدمت میں فرق ہے، لوگ اب سمجھ چکے ہیں، لوگوں کو ترقی چاہیے، مسائل کا حل اور مہنگائی میں کمی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پی پی کے تحفظات سننے کو تیار، پنجاب میں پی پی کی شکایات کے سوال پر کہا کہ وہ مجھ سے بات کریں، ان کے لیے بہت احترام ہے، پارلیمنٹ اجلاس کے بعد گفتگو۔ رمضان پیکج کے لیے کسی کو لائن میں نہیں لگنا پڑے گا، پہلی بار 20 ارب روپے ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے دیے جائیں گے، ہر مستحق خاندان کو 5,000 روپے ملیں گے، 40 لاکھ خاندانوں کو فائدہ ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں پہلی بار شفاف طریقے سے پروگرام پائے تکمیل کو پہنچا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نیشنل ٹیلی کام ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، رمضان پیکج کے مانیٹرنگ نظام کا جائزہ لیا۔ وزیر آئی ٹی شہزاد فاطمہ نے بریفنگ دی، وزیر اعظم نے خود کال ملائی، خاتون نے وزیر اعظم سے شناختی کارڈ نمبر مانگ لیا، وزیر اعظم بولے میرا تو شناختی کارڈ نہیں جس پر شرکا ہنس پڑے۔ شرح سود 12% برقرار، اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ پالیسی کمیٹی کا کہنا ہے فروری کے دوران مہنگائی توقع سے زیادہ کم رہی، امپورٹ میں اضافے کے باعث بیرونی اکاؤنٹ پر دباؤ بڑھ رہا ہے۔ مرکزی بینک کے اعلان سے تاجروں کو دھچکا، ایف پی سی سی آئی نے شرح سود میں 5% تک کمی کا مطالبہ کیا تھا۔ آئی ایم ایف سے $1 ارب کی نئی قسط کے لیے حتمی مذاکرات کا پہلا روز، آئی ایم ایف وقت کو بریفنگ میں بتایا گیا، آئی ایم ایف کی شرط پر زرعی آمدن پر انکم ٹیکس اطلاع کیا گیا، زرعی آمدن پر انکم ٹیکس کی شرح کارپوریٹ سیکٹر کے مساوی ہے، چاروں صوبوں میں زرعی آمدن پر انکم ٹیکس کی شرح یکساں ہے، آئی ایم ایف کو زرعی انکم ٹیکس کی شرح سے بھی آگاہ کیا گیا۔ منفی پروپیگنڈے میں ملوث پی ٹی آئی کے 25 افراد آج دوبارہ طلب، جے آئی ٹی نے پہلے بھی پی ٹی آئی کے 25 افراد کو طلب کیا تھا۔ بیرسٹر گوہر، رؤف حسن، شاہ فرمان جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے تھے، جے آئی ٹی نے 5 گھنٹے تفتیش کی تھی۔ ذرائع کا کہنا ہے شاہ فرمان نے جے آئی ٹی کے سامنے نامناسب رویہ اختیار کیا، پی ٹی آئی رہنما اور سوشل میڈیا ٹیم کو آج دوبارہ جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کا کہا گیا۔
سپریم کورٹ میں سویلنس کے ملٹری ٹرائل کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ گزشتہ روز حامد خان نے اپنے دلائل مکمل کر لیے۔ دوران سماعت جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے۔ ایف بی علی کیس میں طے ہوا آرمی ایکٹ فوجیوں کے لیے بنا۔ وہ کہہ رہے ہیں ایف بی علی کیس میں سویلنس کے ٹرائل کی بھی اجازت تھی، آپ کہہ رہے ہیں سویلنس کے ٹرائل کی اجازت نہیں۔ مسئلہ یہ سویلنس اگر آرمی ایکٹ کے ماتحت جرائم کریں تو کیا ہوگا؟ وکیل حامد خان نے کہا آرمی ایکٹ میں شامل وہ شکیں جن کے تحت سویلنس کا ٹرائل کیا جاتا ہے وہ غیر آئینی ہیں۔ آرمی ایکٹ کو ایک طرف رکھیں تو آئین میں فوجی عدالتوں کی گنجائش نہیں۔ اختیار نہیں ہے تو اتنے کام ہو رہے ہیں، جس دن اختیار ہوگا تو پھر دمادم مست کلندر ہوگا۔ جس دن اختیار ہوا پھر ہر شخص کا اپنا گھر اور اپنی چھت ہوگی۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کی رات گئے لیاقت آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا ایم ڈی کے الیکٹرک کو گورنر ہاؤس بلاؤں گا، ان سے کہوں گا لیاقت آباد میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے۔ بولے ہم نے اتحاد قائم رکھنا ہے، پاکستان ہوگا تو ہم ہیں اور ہماری سیاست ہے، ہم بانیان پاکستان کی اولاد ہیں، ہمیں ہی ملک کو سنبھالنا ہے۔ چار سدہ میں رشتہ داروں میں معمولی تنازع پر گولیاں چل گئیں، فائرنگ کے تبادلے میں 4 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ مرنے والوں میں دونوں طرف کے 2 افراد شامل، جاں بحق افراد کی لاشیں اور زخمی کو اسپتال میں منتقل کر دیا گیا۔ خیبر کے علاقے تیرا میں میدان میں مکان کی چھت گر گئی، 3 افراد جاں بحق، پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں میاں بیوی اور بیٹی شامل۔ صادق آباد کے علاقے غفور آباد میں گھر کے اندر گیس لیکیج سے دھماکہ، 3 نوجوان بری طرح جھلس گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق گھر کے اندر گیس جمع تھی، لائٹ آن ہوتی ہی دھماکہ ہوا جس سے آگ بھڑک اٹھی۔ زخمی کو شیخ زاد اسپتال میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ ایک زخمی 80%، دوسرا 40%، جبکہ تیسرا مریض 20% جھلسا ہے۔ دھماکے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ کراچی میں نگلیریا سے ایک اور موت، گلشن اقبال کی 36 سالہ خاتون میں 24 فروری کو نگلیریا کی تصدیق ہوئی تھی۔ نگلیریا لا علاج ہے، صاف پانی میں کلورین کی مطلوبہ مقدار نہ ہونے سے ہوتا ہے۔ یہ جراثیم بذریعہ ناک اور منہ انسانی دماغ میں داخل ہوتا ہے۔ کراچی میں مزار قائد کے وی آئی پی گیٹ پر 3 رکنی ڈکیت گینگ کی واردات، سرکاری ادارے کے اہلکار کو دوست سمیت لوٹ لیا۔ ڈکیت گینگ قیمتی موبائل فون، موٹر سائیکل اور نقدی چھین کر فرار۔ تھانہ جمشید کوارٹر میں واردات کا مقدمہ درج۔ کراچی کے علاقے شاہ فیصل کالونی اور گرین ٹاؤن میں گزشتہ روز سے بجلی بند، شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا۔ علاقہ مکینوں نے گزشتہ روز کی سحری کے بعد افطار اور آج کی سحری بھی بجلی کے بغیر کی۔ کیبل کی خرابی ختم ہونے کے باوجود بجلی بحال نہیں ہوئی۔ گھروں اور مساجد میں بھی پانی کی قلت سے نمازیوں کو مشکلات۔ کہ الیکٹرک حکام نے پیر کی شام بجلی بحالی کا دعویٰ کیا تھا۔ کراچی سے راولپنڈی جانے والی تیز گام ایکسپریس کو روہڑی اسٹیشن پر حادثہ، ٹرین کی ایک بوگی ٹریک سے اتر گئی۔ ریلوے حکام کے مطابق ٹرین کے روہڑی اسٹیشن میں داخل ہوتے ہی بوگی ٹریک سے اتر گئی۔ اب ٹریک بلاک اور پٹری کو بھی نقصان پہنچا۔ بہاؤدین زکریا ایکسپریس، شاہ حسین ایکسپریس، گرین لائن، فرید ایکسپریس کو مختلف اسٹیشنز پر روک دیا گیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے یوکرینی صدر زیلنسکی کی ملاقات، سعودی عرب کا یوکرین بحران کے حل کے لیے عالمی سطح پر جاری کوششوں کی حمایت کا اعادہ۔ صدر زیلنسکی نے سعودی عرب کے تعمیری کردار اور عالمی امن کے لیے اقدامات کو سراہا۔ شہزادہ محمد بن سلمان کا کہنا تھا سعودی عرب خطے میں استحکام اور عالمی امن کے فروغ کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ صدر زیلنسکی نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں سعودی عرب کی عالمی سطح پر سفارتی کوششیں قابل قدر ہیں۔ نیو یارک کے فیڈرل جج نے کولمبیا یونیورسٹی کے طالب علم کی ملک بدری روک دی۔ کولمبیا یونیورسٹی کے طالب علم محمود خلیل کو اسرائیل مخالف مظاہروں کی قیادت کرنے پر گرفتار کیا گیا تھا۔
ट्रंप इंतजामिया तालिब इल्म का ग्रीन कार्ड मंसूख करके मुल्क बदर कर रही थी। फलस्तीनी तालिब इल्म महमूद खलील को न्यूयॉर्क के इमिग्रेशन हिरासती मरकज में रखा गया है। अमरीकी महकमा खारजा का तालिब इल्म के शहरी हुकूक के हवाले से तबसरा करने से गुरेज। डिपार्टमेंट ऑफ होम लैंड सिक्योरिटी का कहना है जुर्म का इर्तकाब करने वाले का ग्रीन कार्ड मंसूख किया जा सकता है। इमिग्रेशन हुकाम सदर ट्रंप के एग्जेक्टिव हुक्मनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। मुकदमे की अगली समाअत आइंदा बुध को होगी। लंदन में फलस्तीनी परचम लेकर बिग बेन टावर पर चढ़ने वाले नौजवान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। मुलजिम पर अवामी परेशानी का बाइस बनने, ममनुआ इलाके में दाखिल होने पर फर्द जुर्म आयद की गई। फलस्तीनी परचम लहराते नौजवान ने फलस्तीन आज़ाद करवाने के नारे भी लगाए थे। नौजवान को 16 घंटे बाद नीचे उतारा गया था। ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल का आईसीसी से अफगानिस्तान क्रिकेट टीम को मुअत्तल करने का मुतालबा। अफगान टीम की मुअत्तली का मुतालबा तालिबान की जानिब से खवातीन क्रिकेट को ना मानने पर किया गया। ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल का आईसीसी से अफगानिस्तान की जिला वतन खवातीन क्रिकेटर्स को मदद देने का भी मुतालबा। अफगान हुकूमत खवातीन क्रिकेट के खिलाफ है जो आईसीसी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। चैंपियंस ट्रॉफी का मेजबान की इख्तितामी तकरीब से गायब। पाकिस्तान को नजरअंदाज करने पर पीसीबी हुकाम सख्त बरहम। आईसीसी से वजाहत मांगी जाएगी। जराए का कहना है पीसीबी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर समीर अहमद स्टेडियम में मौजूद थे। आईसीसी ने उन्हें स्टेज पर नहीं बुलाया। आईसीसी के चेयरमैन जय शाह, रॉजर बीनी और न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड के रॉजर टोस्ट मौजूद थे। मामले पर पीसीबी ने आईसीसी को खत लिखने का फैसला किया था। शाहिद आफरीदी ने नॉन परफॉर्मर खिलाड़ियों की टीम में वापसी पर सवाल उठा दिया। कहा लड़के टीम में कैसे वापस आते हैं ये किसी को नहीं मालूम। आज जो लड़के T20 से बाहर हैं कल वापस आ जाएंगे। काफी देर से हमारी क्रिकेट आईसीयू में है। साबिक कप्तान ने कहा चैंपियंस ट्रॉफी की फाइनल तकरीब में पीसीबी को ना बुलाना बहुत बड़ा सवाल है। साइम अयूब ने बैटिंग प्रैक्टिस शुरू कर दी। नौजवान बल्लेबाज का टखने की इंजरी का रिहैब जारी। बरतानिया में इंडोर बैटिंग प्रैक्टिस की। दिलकश स्ट्रोक्स खेले। पीसीबी ने फिजिकल ट्रेनिंग की वीडियो भी शेयर की थी। साइम जनूबी अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट में फील्डिंग के दौरान जख्मी हुए थे। और स्पेशल ओलंपिक्स के खिलाड़ी इमराती कौंसल जनरल के मेहमान बने। कराची में कौंसल जनरल बखीर ततीक ने अपनी रहायशगाह पर स्पेशल एथलीट्स के एजाज में इफ्तार डिनर का एहतमाम किया। रूस यूक्रेन की जंग रोकने के लिए सऊदी अरब में मुज़ाकरात आज होंगे। अमरीका और यूक्रेनी हुकाम मुलाकात करेंगे। यूक्रेनी सदर अमरीकी वफ़द से मुलाकात में शरीक नहीं होंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और कौमी सलामती के अमरीकी मुशीर सऊदी अरब पहुँच गए। सऊदी वलीअहद से मुलाकात। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की की भी मुलाकात। सऊदी अरब का यूक्रेन बहरान के हल के लिए आर्मी सतह पर जारी कोशिशों की हिमायत का यादा। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का कहना था सऊदी अरब खित्ते में इस्तेकाम और आलमी अमन के फ़रोग़ के लिए किरदार अदा करता रहेगा। सदर ज़ेलेंस्की ने कहा मशरिक़ वुस्ता में सऊदी अरब की आलमी सतह पर सिफारती कोशिशें काबिल कदर हैं। मनफी प्रोपेगेंडे में मुलविस पीटीआई के 25 अफराद आज दोबारा तलब। जेआईटी ने पहले भी पीटीआई के 25 अफराद को तलब किया था। बैरिस्टर गौहर, रऊफ हसन, शाह फरमान जेआईटी के सामने पेश हुए थे। जेआईटी ने 5 घंटे तफ्तीश की थी। जराए का कहना है शाह फरमान ने जेआईटी के सामने नामुनासिब रवैया अख्तियार किया। पीटीआई रहनुमाओं और सोशल मीडिया टीम को आज दोबारा जेआईटी के सामने पेश होने का कहा गया। मुल्की चीनी बैरून मुल्क भेजकर वफाकी हुकूमत का अब शक्कर दरामद करने का फैसला। वजारत इत्तलात का कहना है फैसला चीनी की कीमतें मुस्तहकम रखने के लिए किया गया। बताया चीनी की दरामद से मकामी सतह पर कीमतों में कमी आएगी। दरामद शुदा शक्कर मकामी सतह पर रिफाइन करके चीनी में तब्दील की जा सकेगी।
رمضان کے دوران چینی کی فی کلو قیمت 145 سے بڑھ کر 170 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ اور سپریم کورٹ میں سپر ٹیکس کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ گزشتہ روز کیس کی سماعت کرنے والا آئینی بینچ ٹوٹ گیا تھا۔ عدالت نے کیس کی سماعت عید الفطر کے بعد کرنے کی استدعا مسترد کر دی تھی۔ سول لائنز کے ملٹری ٹرائل کیس کی سماعت بھی آج پھر ہوگی۔